शाम में बशार अल असद के 24 साल इक़्तिदार का कातिल दमिश्क से बाहर निकले तहरीर शाम के बागी दारुल-हुकूमत में दाखिल, रेडियो और टीवी स्टेशन समेत अहम सरकारी इमारतों पर कब्जा कर लिया। शामी फौज वजारत दिफा के हेडक्वार्टर से पीछे हट गई। शामी फौज अफसरों के मुताबिक बशार अल असद त्यारे पर फरार हुए। हालात बिगड़ने पर शामी वज़ीर आज़म मोहम्मद गाजी अल जलानी ने अपोजिशन की तरफ हाथ बढ़ा दिया। मुल्क में आम इंतखाबात का मुतालबा। तहरीर शाम के सरबराह अबू मोहम्मद जलानी ने भी वज़ीर आज़म की हमायत कर दी। शामी बागियों ने दमिश्क की जेल से सैकड़ों कैदी आज़ाद करा लिए। रिहाई पाने वालों का सड़कों पर जश्न, हम सजाद है, शाम जिंदाबाद के नारे। मुजाहिरीन ने दमिश्क में बशार अल असद के वालिद का मुजस्समा गिरा दिया। दमिश्क के फ़िज़ाई अड्डे पर अफरा तफरी का आलम, हज़ारों गैर मुल्की शहरियों के इनखला की कोशिश। ईरान ने अपने सफारतकारों को लिबनान मुंतकिल कर दिया। तहरीर शाम के सरबराह का अवाम के जान माल के तहफ़्फ़ुज़ का वादा, कहा जंगजू अवामी और सरकारी अमलाक को नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, शहरी पुरसकून रहें। आलमी बरादरी के नाम पैगाम में कहा, आज़ाद शाम तमाम बरादर ममालिक के साथ दो तरफ़ा गहरे ताल्लुक़ की ख्वाहिश रखता है। अमेरिका का शाम की सूरत हाल से कोई लेना देना नहीं है। नौमुंतखब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का शाम की सूरत हाल पर रद्द-ए-अमल। कहा, शाम में अफरा तफरी है लेकिन वो हमारा दोस्त नहीं है, ये हमारी लड़ाई नहीं है, हमें इसमें मुलविस होने की ज़रूरत नहीं। बशार अल असद ने अपने मुहाफिज प्यूटन की हिमायत खोने के बाद राह फरार इख्तियार की। दूसरी जानिब तर्जुमान व्हाइट हाउस ने कहा कि सदर जो बाइडन की शाम की सूरत हाल पर कड़ी नज़र है, इलाकाई शराकतदारों के साथ मुसलसल राबिते में है। सऊदी अरब, ईरान, तुर्किया, कतर, उर्दन और मिस्र ने दमिश्क की सूरत हाल को इंतहाई संगीन करार दे दिया। मुश्तरका बयान जारी करते हुए अमन अमान कायम करने के लिए सियासी हल पर जोर दिया। रूसी वज़ीर ख़ारजा सरगई लारोव का कहना है, शाम में जारी इंतशार का जल्द खात्मा चाहते हैं। तुर्किया के सदर रजब तैयब एर्दोगान ने कहा, हमसाया मुल्क शाम को अब एक नई हकीकत का सामना है। इसराइल ने दमिश्क पर बागियों के कंट्रोल के बाद शाम के सरहदी इलाकों पर मजीद फौजी तैनात कर दिए। गोलान के बफर जोन में भी इसराइली फौजियों की नकलो हरकत में इजाफा। ये लोग मदारस बिल पर मौलाना के अल्टीमेटम का आज आखिरी रोज। मौलाना फजल रहमान आज इसराइल मुर्दाबाद कॉन्फ्रेंस में अपने अगले लाएमल का ऐलान करेंगे। दूसरी जानिब वफाकी वजीर मजहबी अमूर चौधरी सालिक ने मौलाना से वक्त मांग लिया। कहा, चंद कानूनी पेचीदगियों की वजह से मदारस बिल को कानूनी शक्ल देने में कुछ वक्त दरकार है। मौलाना फजल रहमान के मुतालबात मानते हुए बिल मंजूर करवाया। इसका हरगिज मकसद नहीं कि रजिस्ट्रेशन का पूरा अमल रोल बैक कर दिया जाए। इत्तेहाद तंजीमात मदारस और हुकूमत का 2019 का मुआहदा मंजर-ए-आम पर आ गया। इत्तेहाद तंजीमात मदारस ने PTI दौरे हुकूमत में मदारस को वजारत तालीम से मुंसलिक करने की मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे में तमाम दीनी मदारस को वजारत तालीम के साथ रजिस्ट्रेशन करवाने का पाबंद किया गया। रजिस्ट्रेशन न करवाने और क़वाइद व ज़वाबित की खिलाफ वर्जी पर मदारस को बंद करने का मुश्तरका फैसला किया गया। मुआहदे के मुताबिक मदारस को बैंकों में अकाउंट खोलने का पाबंद और गैर मुल्की तलबा को तालीम हासिल करने की इजाज़त दी गई। हुकूमत ने मदारस को माली इमदाद और वसाइल की फराहमी की यकीन दहानी भी करवाई थी। सियासी मकासद के लिए मदारस के मुस्तकबिल के साथ खेलने नहीं देंगे। 2019 के मुआहदे पर मौलाना फजल रहमान, मुफ्ती तकी उस्मानी समेत तमाम उलमा ने दस्तखत किए। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल हाफिज ताहिर अशरफी कहते हैं, पुराने माहदे के तहत 25,000 मदारस में से 18,400 मदारस ने रजिस्ट्रेशन कराई। अगर कोई मुश्किलात होती तो क्या इतने मदारस वजारत तालीम से मुंसलिक होते? मदारस को सियासत की नज़र नहीं होना चाहिए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती बरामद, पार्टी कायद मियां नवाज शरीफ से अहम मुलाकात, मुल्की मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ नवाज शरीफ को मौलाना फजल रहमान के मदारस बिल पर भी एतमाद में लेंगे। दूसरी जानिब कौमी असम्बली का इजलास 10 दिसंबर को तलब कर लिया गया। दीनी मदारस से मुतालिक कानून साजी का मामला भी ज़ेर गौर आने का इम्कान।
سینیٹر فیصل وابڈا کا سیاسی مشن ملاقات جاری. فیصل وابڈا MQM پاکستان کے مرکز بہادرآباد پہنچ گئے. خالد محمود صدیقی سمیت MQM کی اعلیٰ قیادت سے ملاقات جاری. فیصل وابڈا اس سے قبل چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری سے بھی ملاقات کر چکے. یہ تشدد PTI کی سول نافرمانی کی کال بھی بری طرح سے ناکام ہو گئی. عوام تشدد اور نفرت کی سیاست کو مسترد کر چکے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طارق کہتے ہیں بانی PTI کا اب کوئی مستقبل نہیں، لاشوں کی سیاست کا بیان ہی بنایا جا رہا ہے. PTI والے اسلام آباد سے دم دبا کر بھاگے. ملکی معیشت درست جانب گامزن ہے، مہنگائی 4% سے بھی کم ہو گئی. آج ہم جو کچھ ہیں اس ملک کی بدولت ہیں. اقلیتی برادری کے حقوق کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے. PTI احتجاج کے دوران فیک نیوز کی بھرمار. عالمی ادارے فیک نیوز واچ ڈاگ کی تحقیقات رپورٹ جاری. کہا گیا بغیر تصدیق معلومات کے پھیلاؤ سے پاکستان کا عالمی سطح پر چہرہ مسخ ہوا. بانی PTI کے مبینہ ویڈیو پیغام علی امین گنڈاپور اور بشرا بی بی کی گرفتاری کی جعلی خبروں سے انتہائی منفی اثرات مرتب ہوئے. دوران نماز کنٹینر سے گرنے والے PTI کارکن کی موت کی خبر بھی عالمی سطح پر زیر بحث رہی. پاکستان میں فیک نیوز کے سدباب کے لیے ہنگامی بنیادوں پر اقدامات کی ضرورت پر بھی زور دیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز 8 روزہ سرکاری دورے پر چین روانہ. مریم نواز بیجنگ، شنگھائی، شیجین اور گوانجو کے دورے کریں گی. چین کے وزراء، اعلیٰ حکام اور ماہرین سے بھی ملاقاتیں ہوں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب چین میں مختلف تقاریب اور کانفرنسز میں بھی شریک ہوں گی. مریم نواز چین کا دورہ کرنے والی پہلی پاکستانی وزیر اعلیٰ ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف سے چیئرمین PCB محسن نقوی کی ملاقات. ICC چیمپئنز ٹرافی پر ہونے والی پیش رفت سے آگاہ کیا. وزیر اعظم شہباز شریف نے چیمپئنز ٹرافی پر چیئرمین PCB محسن نقوی کے اصولی موقف کو سراہا. محسن نقوی نے کہا PCB پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی کے انعقاد کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے اچھی خبر سامنے آئے گی. پاکستانی فارمولے پر رضامندی ظاہر کرنے کے بعد بھارت مکر گیا، جس کے بعد گزشتہ روز ICC کا اجلاس ملتوی کر دیا گیا تھا. آزاد کشمیر حکومت نے جلسے، جلوسوں اور ریلیوں پر پابندی کا متنازع صدارتی آرڈیننس واپس لے لیا. عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ 12 نکاتی معاہدہ بھی طے پا گیا. عوامی نے ایکشن پارٹی نے لانگ مارچ کی کال واپس لے لی. حکومت کو 3 ماہ میں معاہدے پر عمل کرنا ہوگا. سندھ کے میڈیکل کالجز میں داخلوں کے لیے MD کیٹ ٹیسٹ کا انعقاد. کراچی، حیدرآباد، جامشورو، شہید بے نظیر آباد، لاڑکانہ اور سکھر میں ہونے والے ٹیسٹ میں 38,600 سے زائد امیدواروں کی شرکت. NED یونیورسٹی کراچی میں امیدواروں کے ساتھ آئے والدین کے لیے اطراف کے ہال میں جگہ بھی مختص کی گئی. ملکہ کوثر مری میں موسم سرما کی پہلی برف باری. موسم دل فریب ہو گیا. سیاحوں کی بڑی تعداد برف باری کا مزہ لینے کے لیے مری پہنچ گئی. برف باری کا آغاز ہوتے ہی بجلی کا بھی بریک ڈاؤن. محکمہ موسمیات کے مطابق برف باری آئندہ 24 گھنٹے تک جاری رہے گی.